अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। पीटीआई की 3 साल कारकर्दगी आवाम की उम्मीदों पर पूरी नहीं उतरी और आवाम की मुश्किलात हद से ज़्यादा बढ़ गई हैं। महंगाई अरूज पर है, अफरा तफरी फल फूल रही है। करप्ट लीडर कप्तान की पॉलिसी के सबब अपने बोने का खतरनाक हद तक बढ़ा चुके हैं। वो कप्तान जिसने करप्शन ख़त्म करना थी, वो इन्हीं की गलत पॉलिसियों के सबब और ज़्यादा हो चुकी है। अफसोस तो इस बात का है, जो काम अपोजिशन ना कर सकी वो इमरान खान की नाअहली और गलत फैसलों ने कर दिखाया। मज़ीद जानने से पहले अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। और इस वीडियो में आपके लिए बहुत कुछ है, इसीलिए इसे आखिर तक मुकम्मल देखिएगा। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कर दें। कहते हैं कि किसी कौम को जंजीरों में जकड़ना हो तो इसे कर्जा लेकर दें, और वो भी सूद पर। और जो मिनी बजट आवाम पर नाजल किया जा रहा है वो इन्हीं कर्जों का नतीजा है। वज़ारत ख़जाना चाहे कितनी बार भी कहती रहे कि लोगों के इस्तेमाल की किसी चीज़ पर भी टैक्स नहीं लगेगा, कौम मानने को तैयार नहीं है। इस बार बिजली के बिल देखकर पाकिस्तानियों के औसां ख़ता हो गए। इसकी बुनियादी वजह बुनियादी टैरिफ और सरचार्ज में इजाफा था। सच तो ये है कि 2021 में बिजली की फ़ी यूनिट कीमत 18.71 रुपये तक महंगी की गई। एक साल में 9 बार बिजली की कीमत में इजाफा किया गया। 650 अरब रुपए का बोझ बिजली सार्फिन पर डाला गया। तो ये चाहे जितना मर्जी कह लें कि पूरी दुनिया में महंगाई है, इसे जितना भी मैनेज करने की कोशिश करें, ये सब झूठ ही लगता है। मसला तो ये है कि कुछ भी मैनेज नहीं हो रहा। ये IMF के हुक्म पर आवाम पर जुल्म कर रहे हैं। दूसरी जानब तजर्बाकार खिलाड़ी शेख रशीद फ्रंट फुट पर आकर खेल रहे हैं, और एक पेशकश भी उन्होंने कर दी है कि नवाज शरीफ पाकिस्तान आए तो उनको वीज़ा और टिकट फ्री दिया जाएगा। उन्होंने ये भी कह दिया है कि नवाज शरीफ और जरदारी करप्ट और गेट नंबर 4 की पैदावार हैं। इस पर राना सनाउल्लाह ने कहा कि शेख रशीद का बयान बताता है कि हुकूमत की टल्ली बच गई है। कहने वाले तो कह रहे हैं कि बरतानिया में मियां नवाज शरीफ का क़याम कानूनी तौर पर मुमकिन नहीं, इसीलिए वापस आना उनकी मजबूरी है। इमरान खान ने ऐसे लोग चुन चुन कर लगाए हैं जो ना सियासी सूझबूझ रखते हैं और ना ही ज़मीनी हक़ाइक़ का इल्म रखते हैं। लगता है कि हर मशीर किसी माफिया का नुमाइंदा है। किसी से हुकूमती कारकर्दगी की बात करें तो वो तारीफ़ें करते करते नहीं थकते। कहते हैं कि अपोजिशन हमें काम नहीं करने देती, सिर्फ हम पर तनकीद करती है। कप्तान की मजबूरियाँ क्या हैं, कोई भी नहीं जानता। वो पहले दिन से कहते आ रहे हैं कि किसी को नहीं छोड़ूंगा। सवाल ये पैदा होता है कि इसने किसी को पकड़ा ही कहाँ है जिसे छोड़ेगा नहीं। इमरान और कुछ ना करता, सिर्फ सरकारी अफसरान की एकड़ों पर फैली कोठियाँ कनाल के घर पर मुहित कर देता। ये रेलवे के अफसरान ये GROs की एकड़ों पर फैली हुई कोठियाँ एक साइज में ले आते, प्रोटोकॉल ही कंट्रोल कर लेते तो लोग समझते कि कुछ तब्दीली आई है। अगर रियासत मदीना का नाम लिया ही था तो मुल्क में कोई कानून कोई इंसाफ ही राइज कर देते। उल्टा उन्होंने जुल्म का निज़ाम राइज कर दिया। उन्होंने पहले तो हेलीकॉप्टर पर घर जाना शुरू कर दिया। वज़ीर आला पंजाब ने करोड़ों रुपए की गाड़ियां मंगवाना शुरू कर दी। पहली बार DC, कमिश्नर और दीगर ओहदों पर तैनाती के पैसों की बाज़गाश सुनाई देने लगी। इनकी असल कारकर्दगी जो वज़ीर मशीर बताते नहीं हैं। कप्तान अगर ये समझते हैं कि तहरीक इंसाफ को 5 वज़ीरों के सुपुर्द करके वो मतलूबा नताइज हासिल कर लेंगे तो उनकी मर्जी है, लेकिन मामला इतना आसान नहीं जितना उन्होंने समझा हुआ है। इमरान खान ने पार्टी तंजीमें तोड़ दी हैं तो असद उमर को नया जनरल सेक्रेटरी लगा दिया। पंजाब में शफकत महमूद, जनूबी पंजाब में खुसरो बख्तियार और KPK में परवेज़ खटक। इससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला, बल्कि उल्टा नुकसान ही होना है। ये इमरान खान की नातजर्बाकारी और नाअहली ही है। ये PTI के ताबूत में आखिरी कील ठोकने के मुतरादिफ ही है। आने वाले दिनों में इसका रिजल्ट भी दिख जाएगा। तंजीमी तौर पर इंतशार का शिकार होने वाली जमात को दुरुस्त करना आसान होता तो ये काम बहुत ही पहले हो चुका होता।
اب انتشار کم ہونے کی بجائے مزید بڑھے گا، کیونکہ یہ نئی انتظامیہ اور باڈی اپنی مرضی پر کام کرے گی اور ناراضگی کو مزید بڑھائے گی، کم نہیں کر سکے گی۔ دراصل اسد عمر کو جنرل سیکرٹری بنا کر عمران خان نے ایک بار پھر جوا کھیلا ہے، جو پہلے انہیں وزیر خزانہ بنا کر کھیل چکے ہیں، جس کے نتائج پوری قوم اب تک بھگت رہی ہے۔ کیا ان میں پارٹی کو منظم کرنے کی صلاحیت ہے؟ کیا ان کے چاروں صوبوں میں رابطے ہیں؟ کیا ان کا کوئی مضبوط سیاسی بیک گراؤنڈ ہے جو سیاسی پوسٹ کے لیے ضروری ہوتا ہے؟ یہ بات الگ ہے کہ وہ عمران خان کے بااعتماد ساتھی ہیں، مگر بات یہاں ایک پارٹی کو سیدھی راہ پر لگانے کی ہے۔ اگر ان کو یہ ذمہ داری سونپی گئی ہے تو انہیں وزارت کے جھنجھٹ سے آزاد کر دیں تاکہ ان کی مکمل توجہ تحریک انصاف کے تنظیمی ڈھانچے پر ہو۔ کہنے کو تو عمران خان کہتے ہیں کہ پارٹی امور کی نگرانی وہ خود کریں گے، وہ اوپر سے نیچے تک ڈھانچہ بنائے بغیر معاملات کو کیسے ٹھیک کر سکتے ہیں؟ ان کا خیال ہے کہ ٹویٹر پر ٹرینڈ چلوا دو، جو پی ٹی آئی کی مخالفت میں بولے اسے گالم گلوچ کا سامنا ہو تو پارٹی مقبول ہے، مگر ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ زیادہ دور جانے کی ضرورت نہیں۔ جب کنٹونمنٹ کے انتخابات ہوئے تو اپنے ہی امیدواروں کے خلاف سرگرم لوگ کوئی اور نہیں بلکہ پی ٹی آئی کے اپنے ہی لوگ تھے، جس کی وجہ سے ہر جگہ انہیں شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ کپتان نے پرویز خٹک کو پی ٹی آئی کے پی کے کا صدر بنا دیا، پر لوگ جانتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ محمود خان سے ان کی نہیں بن رہی۔ یہی وجہ ہے کہ پرویز خٹک کے پی کے ایک گروپ کی سرپرستی کرتے ہیں۔ یہ بھی خبر چل رہی ہے کہ پرویز خٹک کو ممبر صوبائی اسمبلی بنا کر شاید وزیر اعلیٰ کے پی کے بنا دیا جائے گا۔ کہ پی کے کی سیاسی صورتحال بالکل مختلف ہے اور یہ بھی وہاں پر بہت بڑا جوا ہوگا۔ وہاں ذاتی مفادات کو سیاسی مفادات پر ترجیح دینے کا رواج موجود ہے۔ حالیہ بلدیاتی انتخابات میں پی ٹی آئی کو شکست اسی لیے ہوئی کہ ان کے ممبران اسمبلی نے اپنے ہی امیدواروں کی مخالفت کی۔ پرویز خٹک کے پی کے اچھے وزیر اعلیٰ رہے، ان کے دور میں ترقیاتی کام بھی ہوئے، تاہم پارٹی تنظیمی ڈھانچے کو وہ ایک جگہ منظم کر سکیں گے یہ مشکل کام ہے۔ جہاں تک پنجاب کا تعلق ہے، پنجاب کو دو حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے، ایک وسطی پنجاب اور دوسرا جنوبی پنجاب۔ وسطی پنجاب کے صدر شفقت محمود اور جنوبی پنجاب کا صدر خسرو بختیار کو بنایا گیا ہے۔ یہ دونوں وزراء شاید ہی پنجاب کے کسی شہر کے دورے پر گئے ہوں۔ شفقت محمود کا تو تھوڑا بہت سیاسی ویژن ہے، لیکن پارٹی کو منظم کرنے کا کوئی تجربہ نہیں۔ انہیں یہ سمجھنے میں ابھی کافی عرصہ لگے گا کہ تحریک انصاف تنظیمی سطح پر کہاں کھڑی ہے۔ لاہور میں علیم خان کو کارنر کیا گیا ہے، جو سیاست سے ہی بد دل ہو گئے ہیں۔ خسرو بختیار حکومت کے اتحادی ہیں، وہ ایک تحریک بنا کر حکومت کے اتحادی بنے۔ ان کا سیاسی حلقہ رحیم یار خان تک محدود ہے اور یہ جہانگیر ترین گروپ سے بھی تعلق رکھتے ہیں۔ کیا ان کے آنے سے شاہ محمود قریشی کا گروپ نظر انداز ہو جائے گا؟ اگر ایسا ہوا تو جنوبی پنجاب میں بھی تحریک انصاف ایک نئی کشمکش سے دوچار ہو جائے گی۔ دراصل قدرت نے عمران خان کو ایک سنہری موقع دیا تھا کہ وہ ملک کو کسی پٹڑی پر چڑھا دیتے، مگر ان کی 3 سالہ دور اقتدار میں کوئی اہم چیز دیکھنے کو نہیں ملی سوائے نعروں اور الزامات کے۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ آپ نے کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتانا ہے اور اپنی رائے سے آگاہ کرنا ہے۔